अस्सलाम दोस्तों, इन चैट भी मौजूद फखर पे खुश आमदीद। लेकिन खबर यह है कि सऊदी अरब ने ताइफ में किंग फहद एयर बेस को अमेरिका के लिए खोल दिया है। सऊदी अरब की तरफ से अमेरिका को इस एयर बेस को इस्तेमाल करने की इजाज़त देने का मतलब यह है कि ईरान पर हमलों के लिए अब सऊदी सरजमीन को इस्तेमाल किया जाएगा। और सऊदी सरजमीन अगर अमेरिका ऑफिशियली इस्तेमाल करती है ईरान के खिलाफ, तो यकीनी तौर पर ईरान का रद्द अमल सामने आएगा। और ईरान एक से ज़ायद मरतबा इस बात का इजहार कर चुका है कि वो तमाम ममालिक जो कि अमरीकी मकासद के लिए खासतौर पर ईरान पर हमले के लिए इस्तेमाल होंगे, उन्हें ईरान के रद्द अमल का सामना करना पड़ेगा। अब ये जो सूरत हाल है वो ना सिर्फ बहुत ही ज़्यादा तशवीशनाक मोड़ के ऊपर आ गई है, क्योंकि एक जानिब नेटो इस जंग में कूदने के लिए तैयारी पकड़ा है, और दूसरी जानिब अगर मशरिक़ वुस्ता का अहम तरीन मुल्क सऊदी अरब भी ईरान को सबक सिखाने के लिए, जो कि हमले ईरान की तरफ से सऊदी अरेबिया में किए गए हैं, उसमें अमेरिका को अपनी अहम एयर बेस इस्तेमाल करने की इजाज़त देता है, तो फिर यकीनी तौर पर जो सूरत हाल होगी वो इस बात की तरफ वाज़ेह इशारा करती हुई नज़र आएगी कि खलीज में शुरू होने वाली ये जंग इतनी जल्दी इख्तिताम पजीर नहीं होगी। अब ये जो है वो मौजूदा सूरत हाल का एक रुख है, जबकि दूसरी जानिब मशरिक़ वुस्ता के दीगर ममालिक भी इस वक्त ईरान के खिलाफ जंग में कूदने की तैयारी कर रहे हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से ये खबर भी सामने आई है, जो कि अमरीकी ज़राए इबलाग की तरफ से जारी की गई है कि यूएई भी अगले 9 माह तक जो जंग है उसका जो साजो सामान है या उसकी जो तैयारियां हैं वो कर रहा है। यानी मुत्तहिदा अरब अमारात भी खुद को एक तवील जंग के लिए तैयार कर रहा है, और अमेरिका को $16.7 बिलियन के असले की खरीदारी का एक नया ऑर्डर जारी किया गया है। यानी ये जो रकम है, अगर आप गौर करें, $16.7 बिलियन, ये वही रकम है जो कि अमेरिका ने अपनी जो कांग्रेस है उसके सामने रिपोर्ट पेश करते हुए एतराफ़ किया था कि जनाब ईरान के खिलाफ 20 रोज़ा जंग में अब तक अमेरिका $16.7 बिलियन का असला और गोला बारूद इस्तेमाल कर चुका है। और इसमें ये जो मुख्तलिफ अड्डे हैं अमेरिका के मशरिक़ वुस्ता में मौजूद, उसमें होने वाली तबाही के नुकसानात इसके अलावा हैं। वो तकरीबन $800 करोड़ बनते हैं अमेरिका के, जो कि ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही की सूरत में अमेरिका को अदा करने हैं। इसका मतलब ये है कि अमेरिका ने अब तक जंग में जो इखराजात किए हैं वो तमाम इखराजात मशरिक़ वुस्ता के ममालिक से ही हासिल किए जाएंगे। यानी नुकसानात का ज़ाला जो है वो मुत्तहिदा अरब अमारात या दीगर खलीजी ममालिक मिलकर करेंगे। अब ये जो सूरत हाल है ये इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि जनाब मामलात जो हैं वो अब कुछ हद से ज़्यादा बिगड़े हैं। और इसी पर्सपेक्टिव में ये ऐलान, जिसका अक्सर आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये ईरान की IRGC की तरफ से यानी ईरान के पासदाराने इनकलाब की तरफ से सामने आया है। इस ऐलान के तहत ईरान ने मुत्तहिदा अरब अमारात की रियासत रासुल खैमा के जो रहने वाले हैं उनको हुक्म दिया है, यानी उनको ये इंतबाह जारी किया गया है कि वो जल्द अज जल्द रासुल खैमा को खाली कर दें। ये जो IRGC की तरफ से इंतबाह जारी किया गया है, इसमें इस बात का जिक्र किया गया है कि रासुल खैमा की आबादी, जो कि तकरीबन 2 लाख अफराद पर मुश्तमिल है, वो जल्द अज जल्द महफूज मुकाम पर मुंतकिल हो जाएं। और IRGC की तरफ से जो इंतबाह जारी किया गया है उसमें उन रास्तों की निशानदेही भी की गई है कि जनाब ये जो रास्ते हमने आपके लिए जो है मुतय्यन किए हैं, आप इन्हीं रास्तों का जो है इन्हीं रास्तों के ऊपर सफ़र करते हुए महफूज अंदाज में अपनी ज़िंदगियों को बचा सकते हैं। और अगर इन रास्तों से इनहिराफ किया गया तो फिर नुकसान की जिम्मेदारी ईरान के ऊपर नहीं होगी। ये खबर इस वजह से अहमियत की हामिल है कि रासुल खैमा की जो हुकूमत है उसकी तरफ से जो ऐलान है वो सामने आया है, उसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। रासुल खैमा की हुकूमत की तरफ से ये ऐलान जारी
जारी किया गया है कि रासुल खैमा के अंदर तमाम स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ ताहुक्म सानी बंद की जा रही हैं और इस अरसे के दौरान जो तदरीसी अमल है वो ऑनलाइन जारी रहेगा। इसका मतलब ये है कि रासुल खैमा की हुकूमत ने ईरान के इस इंतबा को सीरियसली लिया है और उन्होंने अपने सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को कुछ अरसे के लिए बंद करने का फैसला किया है। तो ये सवाल अहमियत का हामिल है कि ईरान की तरफ से रासुल खैमा के ऊपर हमला करने का जो ऐलान है वो क्यों किया गया है और इसकी वजूहात क्या हैं। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करते हैं और ये देखते हैं जनाब कि ये जो ऊंट है ये अब जनाब किस तरफ जा रहा है, किस रुख पर जा रहा है, क्योंकि हालात बतदरीज मुझे ऐसे लग रहा है जैसे तबाही की तरफ ही बढ़ रहे हैं। किंग फहद एयरबेस का अगर मैं सऊदी अरेबिया की बात करूं तो ये खबर इस वक्त अमेरिकन मीडिया पर मौजूद है, जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस खबर में इस बात का जिक्र किया गया है कि सऊदी अरेबिया खास तौर पर हालिया दिनों में जो ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर था सऊदी अरेबिया का, उस पर किए जाने वाले हमलों पर सऊदी अरेबिया बहुत ही ज्यादा मुश्तइल है। और इस खबर में इस बात का इंकशाफ किया गया है कि सऊदी क्राउन प्रिंस जनाब मोहम्मद बिन सलमान साहब इस सूरत हाल पर नाराज भी हैं और उन्होंने अमेरिका से कहा है कि ईरान को पनिश करो, यानी ईरान को सजा दो। और उस सजा देने के लिए ये जो किंग फहद की एयरबेस है इसको अमेरिका के हवाले करने का फैसला किया गया है। अब अगर इस बेस को अगर हम एक लम्हे के लिए फर्ज करते हैं कि इस एयरबेस को फाल किया जाता है, अमेरिका इसके ऊपर अपने जो वॉर प्लेन्स है उनको लाकर खड़ा करता है, तो इसका मतलब ये होगा कि ये जो किंग फहद एयरबेस है ताइफ की, इससे जो ईरान है उसके ऊपर हमले किए जाएंगे। और ये यकीनी तौर पर इस एयरबेस का फाल होना अमेरिका को खित्ते में एयर सुपीरियरिटी यानी फ़िज़ाई बरतरी बरकरार रखने और अपने असासे जो कि मुख्तलिफ अरब ममालिक में मौजूद हैं उनको तकसीम करने में मदद देगा, ताकि वो किसी भी मुमकिना मिसाइल हमले की सूरत में कम से कम नुकसान उठाए। ये ईरान और उसके इत्तेहादियों के लिए एक वाज़ेह सिग्नल है कि अमेरिका अपनी दिफाई और जारहाना दोनों पोजीशंस को ज्यादा मजबूत कर रहा है और रद्दमल यकीनी तौर पर इसका सामने आएगा, क्योंकि ईरान इस बात का इजहार कर चुका है कि हम इसका जवाब देंगे और जवाबी जो हमले हैं ईरान की तरफ से वो मजीद ड्रोन और मिसाइल अटैक्स के लिए सामने आएंगे। और अमेरिका की और इसराइल की ये कोशिश है कि ईरान की जो मिसाइल और ड्रोन पावर है उसको ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुंचाया जा सके। और इसीलिए आज ईद के दिन, पाकिस्तान में चूँकि ईद है तो ईद वाले दिन ही ईरान में मुख्तलिफ मुकामात पर अटैक्स किए गए हैं। एक अटैक ईरान की नेतन्स में मौजूद जो न्यूक्लियर साइट है उसके ऊपर किया गया है और ईरान ने नेतन्स पर होने वाले हमले की तस्दीक भी की है। बीबीसी ने इसके ऊपर स्टोरी भी की है और ये जो आलमी तवानाई एजेंसी है IAEA उसने ईरान की तरफ से मिलने वाली इस इतला की तौसीक भी की है, यानी IAEA ने इस बात की तस्दीक की है कि नेतन्स के ये जो एटॉमिक फैसिलिटी थी इसके ऊपर इसराइल की तरफ से अटैक किया गया है। ईरान ने जो है वो IAEA को आगाह किया है कि अगरचे इस हमले में नेतन्स से अभी तक किसी तरह के ताबकार मादे का इखराज नहीं हुआ, ताहम अगर ये हमले जारी रहते हैं तो फिर रेडियो एक्टिव मटीरियल ना सिर्फ फैल सकता है बल्कि खित्ते में ताबकारी के फैलने के इम्कानात भी मौजूद हैं। लिहाजा अमेरिका और इसराइल को पाबंद किया जाए कि वो आलमी चार्टर का एहतराम करते हुए न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ के ऊपर हमले बंद कर दे। IAEA ने ईरान की तरफ से इस बात का इजहार किया है कि ईरान की तरफ से उठाए जाने वाला मौक़िफ़ दुरुस्त है और इसराइल और अमेरिका को एटमी जो फैसिलिटीज़ हैं, एटमी मराकज़ हैं, उनके ऊपर हमले नहीं करने चाहिए। इसके साथ साथ डेज़फुल एक ईरानी इलाका है जो कि मशरकी ईरान में वाक़े है, वहाँ पर भी अमेरिका और इसराइल की एयरफोर्स की तरफ से हमले किए गए हैं और बताया गया है जो तबाही के मनाजर आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। इसमें IRGC की बेस और असला डिपो को तबाह करने का दावा सामने आया है। तो इसका मतलब ये है कि
یہ جو ایران کی میزائل پاور کو کسی نہ کسی طریقے سے کرٹیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب وہ کس حد تک کرٹیل ہوگا اس کے بارے میں ابھی تک کوئی واضح رائے قائم نہیں کی جا سکتی. البتہ سعودی عربیہ کا اس جنگ میں شامل ہونا یقینی طور پر ہمارے لیے تو بہت ہی زیادہ تشویش کا سبب ہے, کیونکہ ایک جانب امریکہ کی یہ کوشش ہے کہ ایک ایسا ریجنل الائنس بنایا جائے جو کہ ایران کے خلاف فوجی کارروائیوں میں شرکت کرے, تاکہ وہ بوجھ جو اس وقت امریکہ پر آ رہا ہے, کیونکہ اس کارروائی کو ابھی تک صرف امریکی مداخلت کہا جاتا ہے, تو اگر ریجنل ممالک بھی اس کانفلکٹ میں شامل ہوں گے تو پھر اسے امریکی مداخلت کی بجائے علاقائی دفاع کا نام دیا جا سکے گا, اور امریکہ اس ریجنل کانفلکٹ کی بنیاد کے اوپر اپنی رائے عامہ کو ہموار کر سکے گا کہ جناب یہ ایک ریجنل کانفلکٹ تھا. اس ریجنل کانفلکٹ کو ریزالو کرنے کے لیے امریکہ اپنے اتحادیوں کی مدد کے لیے مشرق وسطیٰ گیا تھا, کیونکہ وہاں پر اتحادیوں کے ساتھ اس کے دفاعی معاہدے شامل ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک جانب امریکہ نے مزید 5000 میرینز کو بھیجنے کا اعلان کیا ہے, اور اگر یہ جو کنگ فہد ایئر بیس ہے وہاں پر بھی امریکہ کو اوپن کیا جاتا ہے تو پھر طائف کے اندر بھی یہ جو پیٹریاٹ اور تھیڈ میزائل ڈیفنس سسٹم ہے اس کو مزید مستحکم کیا جائے گا. البتہ طویل جنگ کی صورت میں تیل کی عالمی قیمتوں میں اضافہ بھی بہت ہی زیادہ جو ہے وہ ہونے کا امکان ہے, اور یہ یقینی طور پر ہمارے لیے دوسرا پوائنٹ آف کنسرن ہے, کیونکہ اگر سعودی عربیہ نے امریکہ کو اڈے دیے, امریکہ کی طرف سے ایران پر حملہ کیا گیا, ایران نے اس کے رد عمل میں سعودی عرب پر میزائل اٹیکس کیے, تو پھر ایسی صورت میں یہ جو پاک اور سعودی عربیہ کا جو میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ ہے وہ لاگو کیا جا سکتا ہے, اور سعودی عربیہ پاکستان کو مدد کے لیے طلب کر سکتا ہے. اور یہی میرے نزدیک اس وقت پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا پوائنٹ آف کنسرن ہے. ابھی حالیہ دنوں میں پاکستان کے چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے اہل تشیع کے ایک وفد کے ساتھ ملاقات کی تھی, اور اس ملاقات کے اندر جو سرکاری پریس ریلیز آئی تھی اس میں اس بات کا اظہار کیا گیا تھا کہ یہ جو ریجن کی اس وقت کی جو سیکیورٹی صورتحال ہے اس پر اہل تشیع کے علماء کو اعتماد میں لیا گیا تھا. بعد ازاں اہل تشیع کے مختلف علماء نے مختلف مواقع پر مختلف تقاریب سے خطاب کرتے ہوئے یہ جو اس ملاقات کی کچھ تفصیلات سامنے رکھی, جس میں انہوں نے بتایا کہ جناب لب و لہجہ آرمی چیف کا سخت تھا, وہ غصے میں تھے, انہوں نے کہا کہ جناب جس کو ایران سے محبت ہے وہ ایران چلا جائے. یہی میرے نزدیک اس وقت کا سب سے امپورٹنٹ ایشو ہے, کیونکہ اگر جو پاکستان اور سعودی عربیہ کے درمیان موجود ڈیفنس ایگریمنٹ انووک ہوتا ہے تو اور سعودی عرب پاکستان کو اس معاہدے کے تحت آفیشلی کال کرتا ہے تو پاکستان کو وہاں پر اس معاہدے کے تحت جانا پڑے گا. یہ اس کی ایک صورت ہے. دوسری صورت یہ ہے کہ پاکستان اس معاہدے پر عمل درآمد کرنے سے انکار کر دے اور کہے جناب ہم نہیں آ رہے, تو ایسی صورت میں یہ معاہدہ بھی ختم ہو جائے گا اور پاکستان کی معیشت کو بھی نقصان پہنچے گا. تو یہ ایک ٹائٹ روپ پر چلنے کے مترادف عمل ہے. لہٰذا میں اس ایشو کے اوپر زیادہ بات اس وجہ سے نہیں کروں گا کیونکہ اس سے جو مختلف ابہام ہیں وہ پیدا ہو سکتے ہیں. لہٰذا پاکستان کے لیے یہ ایک ایسا موقع ہے جہاں پر پاکستان ڈپلومیٹکلی اس ایشو کو ریزالو کرنے کی کوشش کر بھی رہا ہے اور اس کو ان کوششوں کو تیز بھی کرنا چاہیے. لیکن اگر یہ ڈپلومیٹک کوششیں ناکام ہوتی ہیں تو پھر پاکستان کے لیے ایک حقیقی خطرہ سامنے آ سکتا ہے, کیونکہ جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ یہ جو ریجنل کانفلکٹ ہے وہ بھی آگے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو اب سے کچھ دیر قبل میں نے آپ کے ساتھ متحدہ عرب امارات کا ایک جو ڈیل تھی 16.7 بلین ڈالر کی وہ آپ کے ساتھ شیئر کی تھی. اس خبر کا تعلق جا کر ملتا ہے ایران کی طرف سے راس الخیمہ کو خالی کرنے کے انتباہ سے, کیونکہ متحدہ عرب امارات اور ایران کے درمیان دو جزائر ہیں, ان جزائر کے اوپر ایک طویل عرصے سے کانفلکٹ موجود ہے. ان میں سے ایک جزیرے کا نام ہے ابو الموسیٰ اور دوسرے کا نام پنت کر کے کچھ اس طرح کا نام ہے, اور یہ جو جزائر ہیں اس پر اس وقت ایران کا کنٹرول ہے, جبکہ متحدہ عرب امارات کہتا ہے کہ جناب یہ اس کے جزائر ہیں جس پر ایران نے قبضہ کر رکھا ہے, اور اسی بنیاد کے اوپر دونوں ممالک کے درمیان ایک کانفلکٹ پایا جاتا ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو حالیہ دنوں میں
ایک اٹیک کیا گیا تھا ایران کے جزیرے خارق کے اوپر، اور یہ وہ جزیرہ ہے جو ایران کی 90% آئل ایکسپورٹس کو کنٹرول کرتا ہے۔ ایران نے اس جزیرے پر حملے کے بعد اس بات کا اظہار کیا تھا کہ اس جزیرے پر حملہ متحدہ عرب امارات سے کیا گیا ہے، اور متحدہ عرب امارات سے یہ جو لانگ رینج آرٹلری شیلز ہیں وہ برسائے گئے ہیں، اور کچھ جو میزائلز ہیں، چھوٹے میزائلز، وہ بھی اس جزیرے کے اوپر برسائے گئے ہیں۔ متحدہ عرب امارات نے اگرچہ اس معاملے سے اظہار لا تعلقی کیا ہے کہ جناب ہماری طرف سے کوئی اٹیک نہیں کیا گیا، لیکن ایران یہ سمجھتا ہے کہ یہ اٹیک متحدہ عرب امارات کی سرزمین سے ہوا تھا، جس کی بنیاد پر متحدہ عرب امارات اور ایران کے درمیان پہلے سے موجود کشیدہ تعلقات میں مزید کشیدگی پیدا ہو گئی ہے، اور اس کشیدگی کی بنیاد پر یہ جو راس الخیمہ ہے یہ اس وقت نیا تختہ مشق بنتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ ایران یہ سمجھتا ہے کہ وہ جو اٹیکس کیے گئے تھے خارق کے اوپر وہ راس الخیمہ سے ہی کیے گئے تھے، اور راس الخیمہ اور اس کے آؤٹر بارڈر جو کہ دبئی کے ساتھ لگتا ہے، وہاں سے یہ جو میزائلز ہیں یا راکٹس ہیں لانگ رینج وہ فائر کیے گئے تھے خارق پر، اور اس کے لیے ایران نے یہ انتباہ جاری کیا ہے کہ جناب آپ راس الخیمہ کی 2 لاکھ آبادی کو انخلا کا انتباہ کہ جناب آپ لوگ یہاں سے نکل جائیں۔ اسی بنیاد کے اوپر یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ متحدہ عرب امارات ایران کے ساتھ ان جزائر کے اوپر بھی ایک جو عسکری محاذ ہے وہ ممکنہ طور پر کھولنے والا ہے، کیونکہ اگر راس الخیمہ پر ایران کے اعلان کے مطابق میزائل یا ڈرون اٹیکس کیے جاتے ہیں اور راس الخیمہ کے انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچتا ہے تو پھر متحدہ عرب امارات بھی ایران کے خلاف محاذ میں اتر آئے گا، اور یہی وجہ ہے کہ متحدہ عرب امارات کی جانب سے $16.7 بلین کا جو اسلحہ ہے اس کو خریدنے کا جو نیا آرڈر ہے وہ دیا گیا ہے امریکہ کو، اور امریکہ سے کہا گیا ہے جناب کہ آپ فوری طور پر یہ جو اسلحہ ہے یہ ہمیں پرووائیڈ کریں۔ اس اسلحے کے اندر جو مختلف چیزیں ہیں وہ شامل ہیں، جن میں پیٹریٹ اور جو تھیڈ میزائل ڈیفنس سسٹم ہے وہ مانگا گیا ہے، یعنی اس کے انٹرسیپٹرز کو کہا گیا ہے کہ جناب آپ ہمیں اس کے انٹرسیپٹرز فراہم کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ مختلف جو گولہ بارود ہے اور مختلف جو راکٹس اور گائیڈڈ بامز ہیں اس کی بھی ایک بڑی تعداد امریکہ سے طلب کی گئی ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو حالات ہیں وہ ذرا مجھے ایک نئے رخ پر جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جہاں پر ایران اور اسرائیل یا ایران اور امریکہ یہ جو ایک سہ افریقی محاذ تھا یہ اب تبدیل ہونے جا رہا ہے نیٹو اور مشرق وسطیٰ کے بحاف کے اوپر، اور یہ ایک ایسی جنگ شروع ہونے جا رہی ہے اگر اس جنگ کا آغاز ہوتا ہے تو جس کے بعد جو حالات ہیں وہ یقینی طور پر کسی بھی جو کنٹرول میں وہ نہیں رہیں گے، اور اس کا خمیازہ یقینی طور پر سب کو بھگتنا پڑے گا، خاص طور پر انٹرنیشنل اکانومی کے کلیپس ہونے کی صورت میں، جس کے اس وقت واضح امکانات نظر آ رہے ہیں۔ اپنی جگہ ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔